जंगल में उसने देखा कि एक कांच जैसी लड़की नीली रंग के सादा से सूट में जमीन पर लेटी हुई है। सोते हुए उसके चेहरे पर इतनी मासूमियत है, एक लम्हे को वो रुक कर उसे देखने लग गया। ए लड़की, उठो, यहां पर क्या कर रही हो? किसी ने उसे उठाया झंझोड़ कर, जो गहरी नींद में सो रही थी। इस तरह अचानक आवाज देने पर वो हड़बड़ा कर उठी। सामने नीली आंखों वाले को इंतहाई गुस्से में देखकर उसकी रही सही हिम्मत भी जवाब देने लगी। उसने हैरत से आसपास देखा तो मालूम हुआ कि वो एक तारीक जंगल में इस वक्त मौजूद थी। अभी वो हकीकत को पहचानने की कोशिश ही कर रही थी कि सामने वाला बंदा गुस्से से फिर बोला, सुनता नहीं है क्या, या फिर गूंगी हो? नीली आंखों वाला गुस्से से धाड़ा। इस तरह उसे खुद पर गुस्सा करते देखकर हूर ने आसपास देखा। मैं तुमसे मुखातिब हूं मैडम, यहां पर तुम्हारे और मेरे अलावा और कोई नफ्स नहीं है। फिर इधर उधर क्यों बिला वजह देख रही हो? नीली आंखों वाले ने मजीद तप कर कहा, जिस पर हूर ने सहम कर उसकी तरफ देखा। तुम कौन हो लड़की, और यहाँ इस तारीक जंगल में क्या कर रही हो? नीली आंखों में गुस्सा लिए वो उसे देख रहा था। मैं हूर ने मुश्किल से मुंह खोला। क्या मैं लगाई हुई है? ठीक से बताओ, कौन हो तुम, और यहाँ कैसे आई, वो भी इतनी रात को? मुझे नहीं पता मैं यहाँ कैसे आई, मेरा यकीन करो, मैं तो अपने कमरे में सो रही थी, हूर ने रोते हुए बताया। अच्छा, लेकिन कुछ तो याद होगा ना, कहाँ रहती हो, कौन हो, नाम क्या है, कुछ अता पता? नीली आंखों वाले ने नर्म रवैया इख्तियार किया। मुझे यहाँ की जगहों का नहीं पता, मैं अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ आई हूँ। मुझे बिल्कुल नहीं पता, हूर ने रोते हुए कहा। कुछ सोचते हुए नीली आंखों वाले ने हूर का हाथ पकड़ा और झट से एक झोंपड़ी में पहुंच गया। हूर उसकी तेज रफ्तारी देखकर परेशान रह गई। ये क्या हो रहा था उसके साथ? ये लो चाय पियो, और तुम मुझे काफी कमजोर लग रही हो। नीली आंखों वाले ने चाय का मग हूर के सामने रखते हुए नर्म लहजे में कहा, जिसे हूर ने खामोशी से थाम लिया क्योंकि उसे वाकई ठंड लग रही थी। तुम रिलैक्स होकर यहाँ पर रह सकती हो, मुझे कोई इशू नहीं। लेकिन नीली आंखों वाले ने कहा और रुक कर हूर की तरफ देखने लगा, जो मुंह नीचे करके उसकी बात सुन रही थी। लेकिन ऐसी अकेली लड़की, मेरे साथ रहना कोई मुश्किल पैदा हो सकती है, बेहतर है तुम अपने बारे में कुछ बताओ। ये सुनकर हूर की आंखों में आंसू आ गए। तुम मेरा यकीन नहीं करोगे, लेकिन यही सच है। मैं यहाँ इस मुल्क में अपने घर वालों के साथ घूमने आई थी। फिर बस इतना याद है कि रात तो मैंने अपने कमरे में सोने के लिए अपने बिस्तर में लेटी थी, और जब तुमने उठाया तो देखा कि मैं एक जंगल में थी। इसके अलावा और मुझे कुछ भी याद नहीं। लेकिन तुम्हारा कोई नाम, तुम्हारे पेरेंट्स भी तो होंगे, कोई नाम, अपने घर का एड्रेस, कुछ तो याद होगा। नीली आंखों वाले ने कहा, मेरा नाम हूरिया है। मेरे पेरेंट्स की बहुत साल पहले डेथ हो गई थी। अभी कुछ दिन पहले यहाँ आई हूँ पाकिस्तान। मैं अपने मामू के पास रहती हूँ, लंदन। अभी चचा वालों ने मुझे ज़बरदस्ती यहाँ बुलाया है कि मैं ईद इनके साथ गुजारूँ, और फिर कुछ दिन बाद सब ने प्लान किया कि किसी पहाड़ी इलाके में घूम कर आते हैं। और अभी एक दिन ही गुजरा था कि ये सब हो गया, और मैं पता नहीं कैसे जंगल में आ गई। हूर ने आंसू साफ करते हुए कहा। हूर की कहानी सुनकर नीली आंखों में दुख और हमदर्दी आई। चलो तुम आराम से रह लो, जब तक भी रहो, नीली आंखों वाले ने कहा और उठकर बाहर जाने लगा। सुने, आपने अपने बारे में कुछ नहीं बताया, हूर ने पूछा। मेरे बारे में ना जानना ही तुम्हारे लिए बेहतर है, नीली आंखों वाले ने सख्ती से कहा। लेकिन फिर भी मुझे यहाँ रहना है, आपका नाम तो पता होना चाहिए ना, हूर ने फिर पूछा। ये सुनकर नीली आंखों में नागवारी आ गई। राहम नाम है मेरा, सो जाओ, गुड नाइट। नीली आंखों ने इतना कहकर बाहर की जानिब कदम बढ़ा लिए, जबकि हूर अभी तक वहां देख रही थी जहां वो खड़ा था, और फिर सोने को लेट गई। उसने कंबल ऊपर लिया। झोंपड़ी से बाहर आकर उसने जोर जोर से सांस लिए, जैसे वो खुद को नॉर्मल करना चाहता हो। मैं ज्यादा देर खुद पर कंट्रोल नहीं कर सकूंगा, जल्द ही इस लड़की को यहाँ से भेजना होगा, खुद से कहा, और फिर गहरे जंगल में गुम हो गया। मॉर्निंग, हूर ने सुबह उठकर बाहर निकलकर देखा तो सामने एक तरफ नीली आंखों वाला लकड़ियां काट रहा था। गुड मॉर्निंग,
رات نیند تو آ گئی تھی؟ اس کے مصروف لہجے میں پوچھا۔ ہاں بہت اچھی، اتنی اچھی نیند مجھے کبھی نہیں آئی، حور نے مسکرا کر کہا۔ گڈ، ناشتہ تیار ہے، وہاں جا کر کھا لو، راہم نے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اور آپ؟ حور نے پوچھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، راہم نے لب بھینچ کر کہا۔ حور سر ہلاتی چلی گئی۔ یہ لڑکی میرے لیے مزید پریشانی کی وجہ بن رہی ہے، راہم نے سوچتے ہوئے زور سے کلہاڑا لکڑی پر مارا۔ چلو تمہارے چچا کو ڈھونڈتے ہیں، کیا پتا وہ یہیں کہیں مل جائے، راہم نے سیریس ہو کر کہا۔ اور حوریہ ہاں میں سر ہلا کر اس کے پیچھے چل دی۔ تھوڑا چلنے پر حور کے پاؤں پتھر سے لگنے سے خون نکلنے لگا۔ خون کی مہک محسوس کرتے ہی راہم کی حالت خراب ہونے لگی۔ اس نے غصے سے حور کی طرف دیکھا اور اس کے پاس آ کر زور سے حور کو کاندھوں سے پکڑا۔ اس طرح کرنے سے حور سہم گئی۔ میں نے جان کر نہیں کیا، حور نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا۔ شٹ، I think I should go away. Stay here. Don't move. And please stop the bleeding. راہم نے حور کو سائڈ پر کرتے ہوئے کہا۔ حور نے دیکھا راہم کی آنکھوں کا رنگ لال ہو رہا تھا۔ حور ڈر کر پیچھے ہو گئی اور ایک دم سے راہم کی نظروں سے غائب ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد ایک طرف سے راہم آتا نظر آیا۔ حور سہم کر کھڑی تھی۔ چلو، راہم نے حور کا ہاتھ پکڑا۔ حور خاموشی سے ساتھ چل دی۔ میں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا، تم مجھ پر بھروسہ کر سکتی ہو، راہم نے حور کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ حور نے پریشان ہو کر کہا، خیر بہت جلد تم اپنے گھر والوں کے پاس ہوگی، راہم نے کہا، اور پھر کچھ دیر بعد وہ آبادی کی طرف چل پڑے۔ راہم نے کافی ہوٹل اور باقی ریسٹورنٹ سے پتہ کیا مگر حور کی فیملی کا کچھ پتہ نہ چلا۔ تم اپنے ماموں کا نمبر یاد ہے تمہیں؟ راہم نے پوچھا۔ اب وہ ایک ہوٹل میں بیٹھے کھانا کھا رہے تھے، مطلب حور کھانا کھا رہی تھی، راہم بس فارمیلٹی کے لیے ساتھ دے رہا تھا۔ یاد ہے، حور نے خوشی سے کہا، اور پھر کھانا کھا کر دونوں ایک پی سی او کی طرف چل پڑے۔ سلام ماموں، میں یہاں اکیلی رہ گئی ہوں، چچا والے پتہ نہیں کہاں ہیں، آپ سے رابطہ کر کے بتائیں، حور نے روتے ہوئے کہا۔ حور کی آواز سن کر کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی۔ تم اپنا پتہ بتاؤ، حور کے ماموں نے کہا، اور پھر حور نے راہم سے پوچھ کر ایڈریس بتا دیا اور پھر کال بند ہو گئی۔ حور خوش تھی کہ وہ اپنے گھر چلی جائے گی اور راہم حور کے جانے سے دل ہی دل میں بے چین ہونے لگ گیا، اور پھر دونوں واپس چل پڑے کیونکہ حور تھک گئی تھی۔ راہم نے اسے اٹھا لیا اور کچھ ہی دیر میں حور نیند کی وادیوں میں چلی گئی، جبکہ راہم کے اندر ایک طوفان سر اٹھانے لگا۔ مشکل سے اس نے حور پر سے توجہ ہٹائی اور اپنی چٹائی پر لٹا کر کچھ دیر اسے دیکھتا رہا اور پھر جلدی سے باہر نکل گیا۔ پتہ نہیں کیوں وہ ایک انسان کے لیے اتنا بے چین ہو رہا تھا، اپنے جذبات کو سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ جمال، تم سے ایک لڑکی نہیں سنبھالی گئی؟ رشید نے فون کر کے حور کے فون اور باقی سب کی تفصیل بتائی۔ لیکن ہم نے تو اسے جنگل میں پھینک دیا تھا، اور وہاں کے لوگوں کے مطابق اس جنگل میں جو بھی جاتا ہے کبھی واپس نہیں آتا، پھر حور کیسے زندہ ہے؟ جمال نے پریشانی سے کہا۔ جو بھی ہوا اب جاؤ اور جا کر اسے لے آؤ، کہیں وہ پولیس کے پاس نہ چلی جائے، رشید نے غصے سے کہا۔ اوکے، جمال نے فون کر ہی رکھ دیا۔ کیسی منحوس لڑکی ہے، مرتی بھی نہیں، جمال نے حقارت سے سوچا اور اپنی پیکنگ کرنے لگ گیا۔ کل تم چلی جاؤ گی، پھر شاید تم اپنی زندگی میں اتنی مصروف ہو جاؤ کہ سب بھول جاؤ۔ کبھی کوئی اجنبی ملا ہے؟ راہم نے حور کی طرف دیکھ کر کہا۔ کچھ بھی ہو، لیکن میں تمہیں کبھی نہیں بھول سکوں گی، حور نے مسکرا کر کہا۔ یہ سن کر راہم نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ کچھ تو تھا جو دونوں نے محسوس کیا۔ راہم نے حور کا مائنڈ ریڈ کیا تو پتہ چلا حور ابھی 7 سال کی تھی کہ اس کے ماما پاپا کی ڈیتھ ہو گئی۔ کیونکہ حور کے پاپا اچھا خاصا بزنس چھوڑ کر گئے تھے، تبھی اس کے ماموں اس کی ذمہ داری قبول کر لی تھی۔ اس طرح سال گزر گئے اور حور اپنی تعلیم پوری کر چکی تھی اور اب 19 برس کی تھی، اور قانون کے مطابق اب وہ اپنی ساری پراپرٹی کی مالک تھی۔ لیکن یہ بات اس کے ماموں اور چچاؤں کو بہت دیر بعد پتہ چلی، جب حور کے بابا کے وکیل نے گھر آ کر ان کو بتایا کہ اب حور 19 کی ہو گئی ہے، لہٰذا اس کی پراپرٹی اس کے نام ہو جائے گی۔ مگر یہ اس کے ماموں اور چچاؤں کو کب منظور تھا، اور انہوں نے مل کر ایک پلان بنا لیا اور حور کو پاکستان بلایا، اور پھر گھومنے پھرنے کی غرض سے ایک پہاڑی علاقے میں لے گئے۔ رات کو کھانے میں نشہ دیا گیا۔ رات کو جب حور سو رہی تھی تو جمال اور اس کے بیٹے نے مل کر حور کو اٹھا کر جنگل میں پھینک دیا۔ حور کے ماموں اور چچاؤں کی نظر میں وہ مر چکی تھی، لیکن اب حور کا پھر سے فون کرنا ان کو پریشان کر گیا۔ راہم، تم اپنے بارے میں کچھ بتاؤ، اکیلے کیسے رہتے ہو اس جنگل میں؟ حور نے خاموشی توڑی۔ یہ تمہیں بہت عجیب لگے گا،
मेरी कहानी सुनकर, लेकिन सच यही है। राहम ने हूर की तरफ देखा कि मैं एक जिनज़ादा हूँ। सुना होगा तुमने, फिल्मों में देखा भी होगा, राहम ने हूर की आंखों में देखकर कहा। हूर ये सुनकर डर गई। राहम हूर का ज़हन पढ़कर हंस दिया। हूर ने पहली दफ़ा उसे हंसते देखा। कोई इतना प्यारा भी लग सकता है, हूर ने सोचा। मैं कुछ नहीं करूँगा, फिक्र मत करो, राहम ने कहा। तुम कब से हो यहाँ, और तुम अकेले हो या और भी हैं तुम्हारे जैसे जंगल में? हूर ने डर कर पूछा। नहीं, यहाँ और भी हैं, मगर मैं सबसे अलग हूँ। मैं जानवरों का खून पीता हूँ, राहम ने कहा, जबकि बाकी जिन ऐसे नहीं हैं। हूर ने कहा, तो फिर कैसे हैं? बाकी सब बुरे हैं, शैतानी जिन। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ, राहम ने कहा। तो तुम ऐसे कैसे हो गए? हूर ने पूछा। आज से कोई 100 साल पहले मैं अपने घर वालों के साथ रहता था। हम बहुत खुश थे। फिर अचानक कहीं से शैतानी जिन आ गए। एक एक करके उन्होंने हम सबको मार डाला। फिर अचानक एक दिन मेरे घर में भी रात को हमला हो गया और उन्होंने मेरे बाबा और बहनों को मार दिया। उस वक्त मैं सिर्फ 2 साल का था। न जाने कैसे उनकी नज़र मुझ पे नहीं पड़ी और वो लोग चले गए। फिर अगले दिन एक औरत ने मुझे उठा लिया। वो बे औलाद थी, उसके पास उसका कोई नहीं था। उसने मुझे अपने पास रखा। मुझे बताया गया कि मैं उसी का बेटा हूँ। वक्त गुजर गया और जब मैं 20 साल का हुआ तो अचानक एक दिन उस औरत ने सारी हकीकत मुझे बताई कि मेरे गांव और घर वालों को जिन्नात के एक टोले ने मार दिया था। उस औरत ने अपने आका से छुप कर मुझे रखा हुआ था। अचानक उस आका को मालूम हो गया और उसने हमारे घर हमला कर दिया। तभी मरते मरते उस औरत ने मुझे बताया कि तुम एक जिनज़ादे हो और तुम्हारे पास बहुत सी ताकतें हैं ताकि तुम शैतानी जिन्नात का मुकाबला कर सको। फिर मैंने सबका मुकाबला किया और अपने ग्रुप का खात्मा करके यहाँ आ गया। अब काफ़ी साल से यहाँ अकेला हूँ। कभी कभी आबादी में जाता हूँ खैर खबर के लिए, और अभी भी ऐसा ही हुआ था। मैं वापस आ रहा था कि आबादी वाले इलाके से, तभी तुम मुझे मिली। शायद तुम्हारी किस्मत अच्छी थी, वरना दूसरे शैतानों की तरह मैं तुम्हें भी मार देता। अगर मैं और थोड़ा लेट होता तो शायद वो लोग तुम्हें आकर उठा कर ले जाते, राहम ने तंज करके कहा। खैर तुम तो चली जाओगी तो मैं आराम से रह सकूंगा, राहिम ने कहा। हूर ने हैरत से उसे देखा। और दूसरी बात, तुम ख्याल से रहना, क्योंकि मेरे इल्म के मुताबिक तुम्हारे लोग तुमसे मुखलिस नहीं हैं। वो कभी भी तुमको नुकसान पहुंचा सकते हैं, और कभी भी ज़रूरत हो तो आंखें बंद करके मुझे दिल से याद करना, मैं आ जाऊंगा, राहम ने हूर की तरफ देखकर कहा। हूर ने सर हिला दिया। चलो सो जाओ, क्योंकि हम तो जिन्नात हैं और रात में अक्सर हमें नींद नहीं आती, राहम ने हंसकर कहा। और हूर खामोशी से उठकर चली गई और राहम बस उसे देखता रहा। ईद को बस 4 दिन रह गए थे। हूर के चचा आए और एक फजूल सी कहानी सुनाकर हूर को साथ ले गए। जाते वक्त हूर ने एक आस से राहम को देखा, मगर राहम दूसरी तरफ मुंह किए बैठा था। शायद वह हूर के सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता था। और फिर हूर आंसू लिए आंखों में चली गई और राहम उसे देखता रह गया। इसका हल निकालना होगा। हूर को रास्ते से हटाकर ही हम सुकून से रह सकते हैं, जमाल ने फ़ोन पर रशीद से कहा। हाँ फिक्र न करो, मैं 1-2 दिन में आ रहा हूँ, फिर करते हैं कुछ इसका, रशीद ने कहा और फिर फ़ोन बंद कर दिया। इस मनहूस को फिर ले आए, कब जान छूटेगी, जमाल की बीवी ने कहा। बस थोड़ा और वेट, सब कुछ हमारा हो जाएगा, और इस रशीद का भी मैंने इंतज़ाम कर रखा है, जमाल ने हंसकर कहा। ये सुनकर जमाल की लालची बीवी हंस दी। हूर बेटा हमें माफ़ कर दो, तुम्हें बहुत ढूंढा पर तुम पता नहीं कहाँ चली गई थी। फिर थक हाकर हम वापस आ गए। तुम जान नहीं सकती हम कितने परेशान थे, जमाल ने प्यार दिखाकर कहा। जी चचा माफ़ कर दें, पता नहीं कैसे मैं गुम हो गई, हूर ने कहा। चलो तुम रेस्ट करो, कुछ चाहिए तो बताना, जमाल ने कहा और हूर ने ना में सर हिला दिया। रशीद सुबह ही पहुंच गया। सबसे पहले हूर से मिला, झूठा प्यार दिखाया। हूर तुम सोच नहीं सकती कि तुम्हारी बात सुनकर मैं कितना परेशान हुआ था, तभी तो इतनी जल्दी आ गया, रशीद ने कहा। जी मामू, हूर ने भी प्यार से कहा और दिल में सोचा कि राहम को गलत फहमी हुई होगी, मामू और चाचू इतना ख्याल तो रखते हैं। इस तरह सारा दिन गुजर गया और रात का खाना खाकर सब अपने रूम में चले गए। कुछ सोचा, जमाल ने पूछा। हाँ एक प्लान है, आज रात ही हम हूर को मार देते हैं। कौन सा कोई जानता है हूर को यहाँ पर,
رشید نے کہا۔ سوچ لو ایک دفعہ، کہیں کوئی پنگا نہ بن جائے۔ جمال نے پریشانی سے کہا۔ کچھ نہیں ہوگا، بس تم وہی کرو جو میں کہتا ہوں، رشید نے کہا۔ حور پانی لینے کے لیے نیچے آئی تو دیکھا کہ ماموں اور چاچو بات کر رہے تھے۔ اس کا دروازہ تھوڑا کھلا تھا۔ حور نے سب کچھ سن لیا۔ ماموں کی بات سن کر اس کی چیخ نکل گئی، مگر جلدی سے اس نے اپنے کمرے کی طرف دوڑ لگا دی۔ چیخ سن کر جمال اور رشید نے دروازے کی طرف دیکھا۔ کوئی ہے، دیکھو تو کون ہے، رشید نے پریشانی سے کہا۔ دونوں نے بھاگ کر دیکھا تو حور کا دروازہ زور سے بند ہونے کی آواز آئی۔ حور نے سب سن لیا تھا۔ یہ اچھا نہیں ہے، رشید نے کہا، اور دونوں حور کے کمرے کی طرف بھاگے۔ حور دروازہ کھولو، رشید نے کہا۔ اندر حور ڈری سہمی بیٹھی ہوئی تھی اور روئی جا رہی تھی۔ دیکھو حور، میں آخری دفعہ کہہ رہا ہوں، دروازہ کھولو ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، رشید نے غصے میں کہا۔ مگر کوئی جواب نہیں آیا اور جمال نے جلدی سے دروازے کی دوسری طرف چابی ڈھونڈی۔ پلیز اللہ مدد، راہم کہاں ہو تم؟ آ جاؤ جلدی، تمہاری حور مر جائے گی ورنہ۔ حور نے روتے ہوئے راہم کو دل سے آواز دی۔ حور، لگتا ہے کسی مصیبت میں ہے، مجھے جانا ہوگا، راہم نے کہا، اور جلدی سے وہ وہاں سے نکل گیا۔ چابی سے دروازہ کھول دیا۔ سامنے چھپ کر بیٹھی حور کو دیکھ کر جمال اور رشید ہنس دیے۔ ڈر لگ رہا ہے؟ بس آج کے بعد کبھی کوئی تکلیف، کوئی ڈر نہیں رہے گا۔ ہم اپنی پیاری بیٹی کے سارے دکھ ختم کر دیں گے، رشید نے ہنس کر حور کی طرف جاتے ہوئے کہا۔ ماموں پلیز چھوڑ دیں، میں چلی جاؤں گی، حور نے روتے ہوئے کہا۔ روتے نہیں، جمال نے آگے بڑھ کر حور کو پکڑا۔ ہم بہت پیار سے تمہیں ختم کریں گے، رشید نے کہا، اور جمال نے حور کو اچھے سے قابو کر لیا۔ رشید کے ساتھ میں ایک چاقو تھا۔ حور کی طرف بڑھا اور اسی وقت حور نے آنکھیں بند کر کے پھر سے راہم کو یاد کیا۔ رشید نے حور کو مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا ہی تھا کہ کسی نے آگے سے ہاتھ پکڑ کر واپس موڑ دیا اور چاقو سیدھا رشید کے بازو پر لگا۔ رشید نے چیخو پکار شروع کر دی۔ کسی اجنبی کو دیکھ کر جمال نے بھی غصے سے اپنا پسٹل آگے کیا، مگر راہم نے جلدی سے پسٹل موڑ کر جمال کی ٹانگ پر فائر کر دیا۔ دونوں نیچے پڑے چیخ رہے تھے اور پھر راہم نے پولیس کو کال کی۔ پولیس نے آ کر جمال اور رشید کو پکڑ لیا اور پھر جیل لے گئے۔ حور سب دیکھ کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ راہم پاس بیٹھا حور کے سر میں انگلیاں پھیر رہا تھا۔ راہم، تم ٹھیک ہو؟ حور نے ہوش میں آتے ہی پوچھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، راہم نے کہا، اور پھر ساری بات بتا دی کہ اس کے ماموں اور چاچو کو اس نے پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ حور راہم کے گلے لگ کر رونے لگی۔ بس آپ چپ، راہم نے کہا، بھول جاؤ، اور کل تو ویسے بھی عید ہے، راہم نے پیار سے کہا۔ عید کی شاپنگ کی؟ راہم نے پوچھا۔ حور نے نفی میں سر ہلا دیا۔ چلو پھر میں کروا کر لاتا ہوں، راہم نے حور کو اٹھا کر کہا، اور حور مسکرا دی۔ راہم نے حور کے لیے ایک پیاری سی بلیک رنگ کی فراک لی جس پر ہلکا سا کام ہوا تھا، اور باقی چوڑیاں اور مہندی بھی لگوائی۔ راہم، میں چاہتی ہوں ماموں والے سب جیل سے باہر آ جائیں، حور نے کار میں بیٹھ کر کہا۔ حور، اتنا کچھ ہوا پھر بھی؟ راہم نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں، کیونکہ یہ عید قربانی اور ایثار کی ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ میں سب کو معاف کر دوں، حور نے کہا۔ ٹھیک ہے، جیسے تم کہو، راہم نے جواب دیا، اور پھر کچھ گھنٹے بعد رشید اور جمال سب جیل سے باہر آ گئے۔ سب نے حور سے معافی مانگی۔ حور نے معاف کر دیا۔ آپ کی غلطی کی وجہ سے مجھے ایک اچھا ساتھی ملا، اس صدقے میں نے آپ کو معاف کر دیا، حور نے راہم کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہا۔ حور، تم خوش تو ہو؟ راہم نے پوچھا۔ اس وقت وہ ایک مسجد میں تھے اور نکاح پڑھا تھا۔ ہاں، بہت زیادہ۔ یہ میری زندگی کی سب سے خوبصورت عید ہے جو میں تمہارے ساتھ مناؤں گی، حور نے پیار سے کہا۔ چلو اپنے گھر چلتے ہیں، راہم نے حور کو اٹھا کر کہا۔ حور نے راہم کے کاندھے پر سر رکھ دیا اور دونوں سب سے دور اپنے گھر چلے گئے، جہاں ایک اچھی اور خوشحال زندگی ان کا انتظار